वालेकुम तमाम मेरे फॉलोअर्स, तमाम मेरे सब्सक्राइबर और तमाम मेरे अहबाब। तजम्मुल हुसैन आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर। आज एक नए टॉपिक, एक नए उन्वान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होने का मौका मिला। उम्मीद करता हूँ कि आज का आपको उन्वान बहुत मज़ेदार भी लगेगा और बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा। इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ चलें, जो कि हमारा आज का मौजू है कि दुल्हन सुर्ख लिबास क्यों पहनती है, मेरी आप तमाम अहबाब से दरख्वास्त है कि मेरा यूट्यूब चैनल तजम्मुल हुसैन अर्ज़ किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें और इससे मज़ीद आपको अच्छी अच्छी वीडियोस जो हैं और मालूमाती वीडियोस का सिलसिला वो जारी और सारी रहेगा और जिससे आप मुस्तफ़ीज़ हो सकें। हमारा जो आज का टॉपिक है वो ये है कि दुल्हन सुर्ख लिबास क्यों पहनती है। सबसे पहले तारीख़ के लिहाज से अगर हम इस चीज़ को देखें तो जो मौजूदा हमारा पाकिस्तान और हमसाया मुल्क हिंदुस्तान है, एक वक्त था कि ये जब इकट्ठा रियासत मुल्क के तौर पे जाना जाता था, तो उस वक्त यहाँ मुख्तलिफ तहजीबें थीं, मुख्तलिफ लोग थे, मुख्तलिफ ज़बानें थीं जो कि एक साथ जिन्होंने अपनी ज़िंदगी बिताई। अरब, हिंदू, सिख, मुसलमान और फारिस यानी ईरान के बशिंदे और फिर अंग्रेज़, इस बरे सगीर के अंदर काफ़ी अरसा जो है इन्होंने बिताया। तहजीब फारिस यानी ईरान से ये चीज़ हमने एक साथ रहते हुए जो है उनसे ली, या उनकी एक रस्म या उनका एक अंदाज अपने तहजीब में, अपने रस्म व रिवाज में ढाल लिया। ईरान के जो लोग थे वो 3 रंगों को बुनियादी तौर पर गिनने में लाते थे। पहला रंग सुर्ख, दूसरा सफ़ेद और तीसरा पीला। और वो इन सारे रंगों को जज्बात के इजहार के लिए इस्तेमाल करते थे। पीले रंग का मतलब ये होता था कि आप किसी को पैगाम देना चाहते ही और आपने उसे पीले रंग का कुछ भी तोहफातन दे दिया या फूल पीले रंग का दे दिया, तो उसका मतलब ये होता था कि आप उसको नफरत का पैगाम देंगे। यानी आप उसे ये कहना चाहते हैं कि आपके साथ मेल जोल, आपके साथ ताल्लुकात, आपके साथ रस्म व रिवाज, आपके साथ वास्ता मैं नहीं रख सकता। यानी ये नफरत की अलामत होती, दुश्मनी की अलामत होती। दूसरा रंग सफ़ेद होता था, जो कि इस्तेमाल इसलिए किया जाता था कि किसी ने आपकी तरफ मोहब्बत का हाथ बढ़ाया है या नफरत का, तो अगर आपने उसे सफ़ेद रंग का कुछ भी या सफ़ेद रंग का फूल तोहफतन वापस भेजा, तो इसका मतलब ये होता था कि आपने जो भी पैगाम भेजा है मैं उसके बारे में सोच विचार कर रहा हूँ। यानी अगर किसी ने आपको पीले रंग का भेज दिया है तो आप वापसी पे उसे सफ़ेद का भेज देते हैं, तो मतलब ये है कि आप तो नफरत का इजहार करना शुरू हो गए हैं, लेकिन मैं अभी इसके बारे में सोच रहा हूँ। यानी सफ़ेद रंग मसला ज़ेरे गौर जिसके बारे में सोचा जा रहा होता था, तहजीब फारिस उसके लिए इस्तेमाल करती थी। और तीसरा रंग जो सुर्ख था, कभी भी कोई फारिस ईरान का बशिंदा किसी को भी सुर्ख रंग का फूल या कोई और तोहफा भेजता था, तो उसका मतलब ये होता था कि मैं आपसे ताल्लुकात, दोस्ती, मोहब्बत, प्यार, उन्स, मुरव्वत, मवद्दत का रिश्ता बनाना चाहता हूँ।
اور یہی چیز ہم نے فارس سے لی، اور ہماری تہذیب کے اندر جب شادی بیاہ کا فنکشن ہو رہا ہوتا ہے تو اس میں بھی یہ رنگ آپ کو واضح انداز سے نظر آتے ہیں۔ مثلا آپ نے اگر دیکھا ہو تو مہندی کے جو فنکشن ہوتے ہیں اس میں تمام کوشش یہ ہوتی ہے کہ پیلے رنگ کے کپڑے، دوپٹے، جوتے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اور اسی طرح آپ نے اگر غور کیا ہو تو جو دولہا ہوتا ہے وہ سفید رنگ کا عموماً زیادہ لباس استعمال کرتا ہے، اور جو دلہن ہوتی ہے وہ سرخ رنگ کا لباس استعمال کرتی ہے، جو کہ در حقیقت وہی فارس کی تہذیب یا اصول یا روایات کے مطابق۔ لیکن ایک دلچسپ اس میں چیز یہ ہے کہ پیلا رنگ جب مہندی کے فنکشن میں ہوتا ہے تو در حقیقت دوسرے انداز سے، جسے ہم مزاحیہ انداز کہہ لیں، تو دلہن والے مہندی کے فنکشن پر دولہے والے کو ایک پیغام بھیجتے ہیں کہ ہم نے آپ سے رشتہ ناتا نہیں جوڑنا، اور ہم پیلے رنگ پہن کے آپ سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں۔ یعنی مثلا یہ سب کا نہیں، میں مزاحیہ انداز سے صرف دلہن کا خیال ہے۔ اور جب دولہا دلہن کے اس پیغام کو دیکھتا ہے یا اس پیغام کو لیتا ہے یا وصول کرتا ہے کہ پیلے رنگ کے ملبوسات دیکھ کر وہ شادی والے دن سفید رنگ کا لباس پہن کے جاتا ہے اور دلہن کو پیغام بھیجتا ہے کہ آپ نے پیلے رنگ کا جو مہندی پہ مجھے پیغام بھیجا تھا، آج میں سفید رنگ کا لباس پہن کے آپ کی طرف یہ پیغام بھیج رہا ہوں کہ میں ابھی سوچ رہا ہوں کہ آپ سے نفرت کی جائے یا محبت۔ لیکن کمال یہ ہو چکا ہوتا ہے کہ آگے سے دلہن سرخ رنگ کا لباس پہن کے بیٹھی ہوتی ہے اور دولہے کو کہتی ہے تم سوچو یا نہ سوچو میں تمہارے گلے پڑنے جا رہی ہوں۔ تو یہ روایات، اور ہم نے یہ روایات کس طرح سے لی، یہ میں نے آج آپ کے سامنے رکھا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرا چینل تجمل حسین عرض کیا ہے، سبسکرائب کریں۔ مہربانی، اللہ حافظ۔